अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज एक बार फिर मैं आपके सामने एक और नई वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूँ। काफ़ी दिन मैं पाकिस्तान में गुजारने के बाद अभी वापस आया था, 2-3 दिन हो गए, तो काफ़ी मैसेजेस थे उसमें। डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन थे। किसी कोई ये पूछ रहा था कि भी आप ये बताएं कि अगर रिफ्यूज़ हो जाएं तो वो कौन से नोट वगैरह होते हैं, वो क्या वीज़ा ऑफिसर जो उसमें लिखते हैं, या ये अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही, ये कब की मिलेगी, या मैंने जो वीज़ा है ये मैं किसी दूसरी जगह से अप्लाई कर सकता हूँ। सबसे पहला ये जो आज का एक बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था कि हमारे बहुत ज़्यादा लोग हैं मिडल ईस्ट में, सऊदीया में, दुबई में, मलाइशिया में, इस तरह, या ईस्ट यूरोप में या वेस्टर्न यूरोप में भी हैं कुछ लोग जिनके पास पाकिस्तान के पासपोर्ट हैं वहाँ पे, तो वो अप्लाई करना चाहते हैं और अप्लाई करना चाहते हैं B1 B2 वीज़ा के लिए। तो B1 B2 वीज़ा में जो होता है, इसकी जो नॉन एमिग्रेंट कैटेगरी होती है, इसमें आपका बहुत शॉर्ट स्टे के लिए आपको वीज़ा इशू किया जाता है, जिसका ईच ड्यूरेशन जो होता है वो 6 मंथ होता है। यानी कि साल में आप 6 महीने वहाँ पे रुक सकते हैं। मुख्तलिफ़ पासपोर्ट पर इनकी मुख्तलिफ होता है। इंडियन पासपोर्ट पे 10 ईयर्स का ये इशू करते हैं B1 B2 वीज़ा। 10 ईयर्स का मतलब ये नहीं होता कि आपने 10 साल ही मुसलसल वहाँ पे रहना होता है। ये आपके लिए मल्टीपल इंट्रीज़ का होता है और ईच इंट्रीज़ मैक्सिमम जो उसका स्टे होता है 1 साल में आपने 6 महीने करना होता है। पाकिस्तान के लिए ये 5 साल का देते हैं। ये CIS कंट्रीज़ के लिए ये 3 साल का होता है। बेलारूस के लिए 1 साल का देते हैं। इसी तरह मुख्तलिफ होते हैं और उनकी वो कंडीशंस होती हैं कि ये शॉर्ट स्टे के लिए होता है। इन शॉर्ट इसका पर्पज़ आपका हो सकता है ट्रेनिंग, हो सकता है कोई शॉर्ट कोर्सेज़ हो सकते हैं, इसमें कोई बिज़नेस हो सकता है, इसमें टूरिज़म हो सकती है। अब जब पूरी दुनिया में टूरिज़म के लिए कोई प्रॉब्लम आ रही हैं, तो आप जो भी साहबान ये फ़ोन कर रहे हैं कि भाई हमें अपॉइंटमेंट नवंबर की मिल रही, तो इसका मतलब वो नवंबर में ही मिलेगी आपको, उससे पहले तो आपको मिलेगी नहीं। अभी तो टूरिज़म के लिए आप जाएंगे तो आपको वीज़ा कैसे इशू करेंगे? अभी तो उनके लिए काफ़ी सारी जो हैं वो टूरिज़म की वो बंद हैं। एक तो ये बात होगी। दूसरा बात ये होगी कि आप दूसरी कंट्री में रहते हैं, दुबई में रहते हैं या सऊदीया में रहते हैं या बहरीन में या किसी भी मिडल ईस्ट कंट्री में आप हैं। आप US से वीज़ा जो है वो आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं, जब भी मर्ज़ी कर सकते हैं। मगर आप अगर 2 साल से कम आपका ड्यूरेशन है किसी भी कंट्री में ठहरने का, आप उससे पहले आप वहाँ से अप्लाई करते हैं, तो आपको वीज़ा के फ्रॉड में डाल के आपको रिफ्यूज़ करते हैं। आपको पता भी नहीं चलता, वो कहते हैं ठीक है जी, ट्राई नेक्स्ट टाइम, बात कुछ भी नहीं करते, आपको सॉरी करके वो कर देते हैं। क्योंकि बहुत ज़्यादा जो एप्लीकेंट होते हैं वो समझते हैं कि शायद इस कंट्री में वीज़ा जो है वो बड़ी आसानी से मिल जाता है, तो इसलिए वहाँ पे जाके तो वो करते हैं। और दूसरा, आपने इस वीज़ा लेने के लिए आपको एक चीज़ प्रूव करनी पड़ती है कि आपने अपनी टाइज़ जो होती हैं, टाइज़ बहुत ज़्यादा लोग हैं उनको शायद मेरी समझ नहीं आ रही कि टाइज़ होती क्या है। टाइज़ का मतलब ये है कि आपका आना, जिस जगह पे आप हैं, आपका आना वहाँ पे नागुज़ीर हो। आप किसी भी हाल में, किसी भी सूरत में वापस ज़रूर आएंगे। आप बाहर कहीं रह ही नहीं सकते। एक बंदा जो है वो कैसे अपनी टाइज़ को प्रूव कर सकता है कि मेरी पाकिस्तान के साथ या इंडिया के साथ टाइज़ हैं, मेरा यहाँ पे आना नागज़ीर है। और वो 6-6 महीने, 3-3 महीने, 5-5 महीने, 1-1 साल, 2-2 साल जो है वो दुबई में या दूसरी कंट्रीज़ में या स्पेन में या किसी जगह पे जाके रुके। आप बताएं वो कैसे टाइज़ आपकी होंगी? टाइज़ तो आपकी नहीं बनेंगी, वो तो ऑटोमेटिक आप आ जाएंगे। और दूसरी इसमें सबसे बड़ी बात जो मैं बहुत बार मैंने समझाने की हर इंडिविजुअल को कोशिश की कि आप अपने जो आपका स्टेटस है वहाँ पे, अगर आपका वहाँ पे ड्राइवर है या कोई लेबर का है, तो आप ये बहुत मैटर करता है B1 वीज़ा लेने के लिए। हाँ, वो भी विज़िट कर सकते हैं, वो भी जा सकते हैं, मगर आपको शो करना पड़ेगा कि आपका एटीट्यूड टूरिस्ट है। आप दुनिया में कई जगह पे टूरिज़म कर चुके हैं। एक साहब है, उन्होंने फ़ोन लगाया, मैंने कहा भैया आप तो आपने कभी टूरिज़म की? कहते जी हाँ मैंने बहुत की। मैंने कहा कहाँ पे की? कहता पूरा पाकिस्तान में टूरिज़म की। ये देखें जी, तो पाकिस्तान में टूरिज़म की तो वो आप उसको क्या एविडेंस देंगे? एविडेंस तो वो मांगेंगे, वो तो लेते हैं एविडेंस। एविडेंस तो कोई फ़ाइल में दूसरा नहीं होता, वो तो आपका पासपोर्ट होता है। पासपोर्ट से आपने उसको
پروف کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے ایویڈنس ہے، آپ کے ایٹیچیوڈ ٹورسٹ ہے، آپ یہ ٹورزم سے ریلیٹڈ آپ کا ہے، اور آپ ہر سال میں یا جب سے بھی آپ کا ہے آپ آتے رہتے ہیں، یہ آپ کے لیے پلس پوائنٹ ہوتا ہے. جو آپ کی ٹریول ہسٹری ہوتی ہے وہ آپ کے لیے ایک پلس پوائنٹ ہوتا ہے، وہ آپ کو گارنٹی نہیں ہوتی ویزے کی. اور دوسرا ایک اور بہت زیادہ کویشچن جی کہ ہمیں بلینک پاسپورٹ پہ بھی ویزا ایشو ہوتا ہے. ہاں جی بالکل ہوتا ہے. اگر آپ کا فادر، آپ کا مدر، آپ کا وائف، آپ کا بیٹا، آپ کا بیٹی اگر وہاں پہ ہے تو آپ بلینک پاسپورٹ پہ بھی جا سکتے ہیں. وہ امیگریشن ویزا ہوتا ہے وہ دیتے ہیں. دوسرا اگر آپ B1 B2 ویزا ہے وہ بھی آپ کو ملتا ہے اگر آپ مختلف کنڈیشن ہے اس کو پورا کرتے ہیں، آپ کو بلینک پاسپورٹ پہ بھی ویزا ایشو کرتے ہیں. تو یہ کہ بھی وہ بھائی اس کا بلینک پاسپورٹ ہے تو میں بھی جاؤں گا. یا اگر آپ یہ سمجھیں کہ یہ میرا USA کا B1 B2 ویزا یا کوئی بھی کسی بھی کیٹیگری کا ویزا آپ کے انٹرویو پہ ڈیپینڈ کرتا ہے تو یہ آپ بہت غلطی میں ہیں. USA کا ویزا انٹرویو پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا، یہ آپ کے پروفائل پہ، آپ کی ہسٹری پہ، آپ کی پوری جو آپ نے CV وغیرہ بنائی ہوتی ہے، جو DS-160 فارم آپ سبمٹ کرتے ہیں اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ کسی بھی صورت میں کسی بھی طرح آپ کا یہ انٹرویو پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا. میری یہ آج 114 نمبر ویڈیو، اس سے پہلے میں نے کتنی بار بتایا کہ آپ نے بہت زیادہ اپلیکینٹ دیکھے ہوں گے جب وہ جاتے ہیں وہاں سے تو اس سے تو کوئی کویشچن ہی نہیں کرتا. اور آپ 1 یا 1.5 یا 2 منٹ کے انٹرویو میں کس طرح آپ اس کو کنوینس کر سکتے ہیں، یا کیسے وہ ایویڈنس آپ کے چیک کر سکتا ہے. کیا آپ کوئی ایسے سپر ہیومن قسم کے وہ بندے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو جب آپ DS-160 فارم سبمٹ کرتے ہیں اس میں آپ کی ایک ایلیجبلٹی بنتی ہے. اس میں اگر آپ ان پہ پورا اترتے ہیں تو پھر اس کو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ گو ہیڈ دیتا ہے. تو وہ آپ سے وہ جو آپ نے اپنی پروفائل یا آپ نے جو اپنی ہسٹری وہاں پہ لکھی ہوئی ہے اس کو آپ سے کمپیئر کرتا ہے. اگر وہ اس کو نظر آتی ہے 1-1.5 منٹ میں تو وہ آپ کو ویزا ایشو کر دیتا ہے. باقی آپ بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں جو فیک ڈاکومنٹ سے یا کچھ چیٹنگ سے وہ جانا چاہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ بھی USA کو چیٹ نہیں کیا جا سکتا. وہ اگر 1,00,000 میں سے ایک آدھا بندہ کر بھی جائے تو وہ پھر دوسرا بندہ اسی لائن پہ چلے گا تو اس کو کامیاب نہیں ہو سکتا. یہ USA کا ویزا میں آپ کو بتا رہا ہوں اتنا آسان ہے، اتنا ایزی ہے. یہ ساری دنیا دیکھیں 8 ملین ہر سال ویزا ایشو کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ویزا تو دے رہے ہیں، یعنی کہ 4 ملین ریفیوز ہوتے ہیں. ٹوٹل اپلیکیشن جو ہوتی ہے 14 ملین ایئرلی ہوتی ہے، 8 ویزا ایشو ہوتے ہیں، 6 ملین ریفیوز ہوتے ہیں. یعنی کہ آپ اس کی ریشو وغیرہ خود نکال لیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی. اس میں جتنا بھی آپ آنیسٹ ہوں گے، جتنے بھی آپ پیور ہوں گے، جتنا بھی آپ اپنی ہسٹری کو بہترین اور صاف لکھیں گے جیسے آپ ہیں، تو اس میں چانسز آپ کے زیادہ ہوتے ہیں. ویزا لینے کے لیے جس کیٹیگری کے لیے ویزا لینا چاہتے ہیں آپ، یا جس میں آپ فیل کرتے ہیں کہ آپ اس میں ہیں، تو آپ اس میں اپلائی کریں، آپ کو ویزا مل جائے گا. تو اگر آپ ٹورسٹ ہیں، آپ ٹورزم کر چکے ہیں، آپ دنیا میں 5-6 جگہ پہ گھوم چکے ہیں، آپ یہاں پہ امریکہ میں بھی گھومیں. اگر آپ کہیں دنیا میں گئے ہی نہیں، آپ کبھی ساتھ والے جو نیبر کنٹریز ہیں اس میں نہیں گئے، تو آپ ایک دم اٹھ کے امریکہ کے لیے اپلائی کریں گے تو اس کا وہ آپ ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو ہی نہیں پورا کر رہے، تو آپ کو وہ کیسے ویزا ایشو کریں گے. ویزا کا ریفیوز ہونا یا ویزا کی جو ہے ان کا ایک میتھ ہے، اس کی ایک سائنس ہے. آپ اس کو یہ سمجھیں کہ انہوں نے ہر کنٹری کے لیے ویزا جو ہے وہ انہوں نے کی ہوئے. آپ اس کے اسٹیٹسٹک ڈپارٹمنٹ میں جا کے آپ چیک کر لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. کیا وہ پاکستان یا انڈیا کے لیے جو ان کا وہ منتھلی ریشو وہی چل رہا ہے، وہ دے رہے ہیں، اور دنیا جا بھی رہی ہے، دنیا آ بھی رہی ہے، دنیا رک بھی رہی ہے، دنیا وہاں پہ الٹی سیدھی حرکتیں بھی کر رہی ہے. وہ سارا کچھ ہو رہا ہے، مگر ان کا وہ ایک پروسیجر ہے، وہ اسی پروسیجر کو چلتے جا رہے ہیں. مائیگریشن ڈپارٹمنٹ کی جو ڈیوٹی ہے وہ اپنی پوری کرتے جا رہے ہیں، جو ٹورسٹ ہیں وہ اپنی کرتے جا رہے ہیں، جو اللیگل ہیں وہ اپنی پوری کرتے جا رہے ہیں. تو آپ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ جو پوری طرح اس کو سمجھ کر آپ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کریں اور اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں. یہی آج کی ویڈیو تھی. میرا خیال ہے کہ کافی لمبی ہو جائے گی، پھر آپ کے لیے شاید پورا سننا بھی ممکن نہ ہو. تو انشاءاللہ اب واپس آ گیا ہوں، پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گا انشاءاللہ.
سب بھائیوں کو سلام. آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں گا. جلد ملاقات ہوگی. السلام علیکم.